लोग गालियां देते हैं, हम चोरी के केसेस पकड़ते हैं, हमने पकड़े हैं और हम देते हैं और स्टे ऑर्डर्स वहां से उनको दे। हम कोई जाली कागजात पे जमीनें वो नहीं करते। मेरी ऑनरेबल मेंबर ने, मिनिस्टर साहिबा ने कहा वन कॉन्स्टिट्यूशन। अल्हम्दुलिल्लाह इस पार्लियामेंट ने, अगर उस जज ने गलत काम किया था, अल्लाह के फजलो करम से इस पार्लियामेंट ने, इस पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने उसको अंडू किया और पाकिस्तान की आवाम को और पाकिस्तान के सीडीए को, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी को वन कॉन्स्टिट्यूशन वापस हमने दे दिया। ये नहीं हमने उसमें, क्योंकि उसमें इलीगैलिटी थी, हर चीज गलत था। फिर यहां पे नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के मैं कहता हूं, यहां पे आप 17 20 लाख रुपए सैलरीज ले रहे हैं आप, हम 1,50,000 रुपए पे हम आपको केसेस क्लियर कट देते हैं। यहां पे तो इंसाफ तो होता नहीं है। अदालतों से भी मैं कहता हूं, इदारों से भी मैं कहता हूं, मुझे ये बताया जाए कि चले वो ये सारे तो इन्होंने तो जेल गुजार दी, आप लोगों ने इनको कह दिया। जो मैंने केसेस दिए हैं बीआरटी का, बिलियन ट्री का, 110 बिलियन ट्री का, उसमें तो बाकायदा चेयरमैन नैब साहब आपने वहां पे कहा, जब मैंने आपको केसेस दिया आपने कहा कि फोर्ज डॉक्यूमेंट्स के फोर्ज थंब इंप्रेशंस हैं और उसमें 2-2 3-3 अरब रुपए एक बंदे के अंगूठे पे, तो आप उनको अरेस्ट क्यों नहीं करते ताकि अवाम को पता चले कि ये जमजम के पानी से धुले हुए नहीं है, ये झूठे हैं, ये मक्कार हैं। जहां पे आपके हेल्थ का बेड, मैं फिर ये दोबारा इसलिए वो करना चाहता हूं कि जो हेल्थ का जो बिस्तरा होता है, आप तो अस्पतालों को आपने नहीं बख्शा। खैबर पुख्तूनख्वा में 9-10 साल आपने गुजारे हैं, 10 साल आपने के 11 साल आपने हुकूमत की, 2013 से 2018 और 18 से अभी 2022 में, अभी मेरे ख्याल में 23 में आपने 22 के एंड में आपने असेंबलियां तोड़ी, आपकी मेजॉरिटी थी। मुझे आप बता सकते हैं आपने अपने कितने वजीरों को पकड़ा? उन पे तो केसेस हैं। हेल्थ में आप बेड्स का देखें, जो ये रिमोट वाला बेड होता है जो 75,000 का, वो 15 लाख रुपए का, कहीं आपने देखा होगा 15 लाख का एक बिस्तरा। ये शफाफ चली के हुकूमत में खैबर पुख्तूनख्वा में होता है। आप जरा वहां पे अगर जाते हैं, टेक्स्ट बुक बोर्ड जहां पे पढ़ाई का वो होता है, आप पढ़ाई के लिहाज से अगर देखते हैं तो उसमें 3 अरब रुपए का केस है और इसी नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो को पड़ा हुआ है, उस पर भी कुछ नहीं हो रहा, कोई अरेस्ट नहीं हो रही। सर, मैं अगर आप ऑनरेबल मेंबर से, ऑर्डर इन द हाउस। ऑनरेबल बात यह है सर जी, आप मुझे खाली इस चीज पे अफसोस होता है कि यहां पे टेलीविजन पे शुरू हो जाता है, किसी ने गरीब बंदे के लिए नहीं सोचा। मैं ये इमरान खान साहब से और सारे लीडरान से ये मैं पूछना चाहता हूं कि कभी आप अपने लिए, ये आप किससे डर रहे हैं? पाकिस्तान की पुलिस से? क्यों डर रहे हैं? आपको पाकिस्तान, आप कहते हैं कि मुझे गोली मारी जाएगी। ओ भाई, आपको गोली नहीं मारते, यू आर अ लाडला। लाडले आपको अदालतें, आपके लिए तो आपको तो जीरो से हीरो बनाया गया, 2013 में भी और 2018 में भी और 2022 में भी। क्या आपका क्या था? मुझे बताइए। ये सारे जो आपके इर्द गिर्द बैठे थे और ये हमें नाम देते हैं, कभी कोई कहता है कि आप ये हैं। हमने वोट पार्टी के अगेंस्ट नहीं डाला था, लेकिन हम आवाज उठाना चाहते हैं। हम आवाज गरीब के लिए, महंगाई के लिए उस वक्त भी आवाज उठाया था, अब भी उठा रहे हैं। हम करप्ट सिस्टम्स के खिलाफ हैं। हम ये पार्टियों में डेमोक्रेसी पे यकीन करते हैं, हम जमहूरियत वाले लोग हैं। आपने तो सर ये सोचा हुआ है, रमजान है सर, लेकिन मैं ये इस दिमाग से बात ही वो कर ली, ये दिल बंदा अजीब सा वो हो जाता है इस लीडर से। सर, सब कुछ खराब हो जाता है रोजे में, क्योंकि बहुत सी चीजें इन्होंने हमें, जो मैं रिकॉल करता हूं, हमें इतनी गालियां
جتنے اس بندے نے دیا ہے، کیا مدینہ کے ریاست میں کسی پہ غلط الزام لگایا جاتا ہے؟ یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں. علماء کرام بھی ہیں، چلے یہ اپنے، اگر ان علماء کرام پہ بھی یہ یقین نہیں کرتے، اپنے علماء کرام سے پوچھ لیں کہ کیا غلط تہمت لگانا وہ ہے؟ کیا منافقت؟ یہ کہتے ہیں سر ہم نے کیوں چھوڑا، ہمارا کیوں ان کے ساتھ مخالفت ہے، اور وہ ہے جو بات کرتا ہے اس سے مکر جاتا ہے، جو بولتا ہے اس سے جھوٹ بول لیتا ہے. تو کیا اسلام میں جھوٹے کا، منافقت کا کیا وہ ہے؟ مجھے ذرا راستہ بتا دے. تو یہ منافقت ہر چیز میں. تیسری بات سر یہ ہے کہ جو 4 اپریل کا فیصلہ ہے، تو سر آپ کن سے وہ کر رہے ہیں؟ شہید ذوالفقار علی بھٹو وہ شہید کیے گئے تھے سر. اس نے خالی ووٹ کا نہیں، میں نے اس دن بھی میرا دل خفا ہو رہا تھا، میں بات نہیں، آپ نے مجھے کھڑا کیا میرا اس میں، کیونکہ 4 اپریل جو بھی پاکستان کا باشعور بندہ ہوگا اس کو 4 اپریل پہ غم رازی ہونی چاہیے، کیونکہ وہ ایک ایسا دن ہوتا ہے کہ اس سیاسی لوگ اور سیاسی لیڈر، امت مسلمہ کا لیڈر کو شہید کیا گیا تھا اور اسی عدالت نے 109 پہ کر دیا تھا. تو اس کی تو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی، آپ ان سے وہ کرتے ہیں. اینی ہاؤ جناب اسپیکر، میں زیادہ باتیں نہیں کرتا ہوں، تھوڑی سی میں نے کی ہے. اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے، خالی پولیٹیشنز کی نہیں ہونی چاہیے. آپ ذرا کریں. میں چیف جسٹس صاحب سے وہ کروں گا کہ آپ بھی بتائیں. ہماری تو میں ایز اے پارلیمنٹیرین ایسٹ ڈکلیریشن 6 جگہ پہ دیتا ہوں. کائنڈلی آپ بھی ذرا ہمیں آڈیٹر جنرل آف پاکستان کو اور اس کو بتائیں. لیکن آپ اگر غلط کام کریں گے تو اس کا کون احتساب کرے گا، اکاؤنٹیبلٹی کرے گا، وہ بھی ہمیں بتائی. شکریہ جناب اسپیکر. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک، عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا، وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے. دوسرا، قوم نکل کھڑی ہے اس ظلم کے خلاف، تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا، اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے. جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا، کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو، یار 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس، سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا. ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی. مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے. 102 دن کے بعد میں جیت گیا، کیس بری ہو گیا. 102 دن کے بعد اپیل فائل کی، ایکسپٹ کر لی. نہیں کرتے نا ایکسپٹ، ختم ہو جاتا نا ظلم. یار بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا، پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور. میں نہیں سنتا یہ کیس. کھڑے رہتے اپنے فیصلے پہ، مٹ جاتا ظلم. اللہ تعالیٰ نے بٹھایا اس ان کرسیوں پہ ان کو. یار یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرتے ہیں. تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے، ظلم مٹ جائے گا، یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.